मुश्किलों में मेरे खुदा मेरी हर कदम पर मुआवनत फरमा। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। मदनी चैनल के नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह सवजल अल्लाह पाक की रहमत से एक बार फिर सिलसिला रूहानी इलाज और इस्तिखारा में हाजिर हैं और आपको भी इस सिलसिले में मरहबा कहते हैं। अल्लाह पाक हम सब की आज की हाज़िरी को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। नाज़रीन, आपके कॉल्स की तरफ भी बढ़ेंगे, लेकिन सिलसिले की इब्तिदा में हम नाज़रीन को दिखाते हैं एक सेगमेंट जिसका नाम है कुरान से रूहानी इलाज। मदनी चैनल के नाज़रीन, आज इंशाअल्लाहुल करीम अल्लाह की रहमत से हम आपको जो वजीफ़ा बताने जा रहे हैं वो है सूरतुल बकरा। और सूरतुल बकरा इसकी बहुत बरकतें बहुत ज़्यादा हैं, फ़जीलतें इसकी बहुत ज़्यादा हैं। और बिलख़ुसूस यहाँ मैं नाज़रीन को बताता चलूँ कि हमारे वो मदनी चैनल के नाज़रीन के जिनको ये शिकायत रहती है कि हमारे घर में बरकत नहीं है और जिन्नात के असरात हैं, हमारे घर में बड़े मसाइल आ रहे हैं, घर में बरकत नहीं है, तो इसके लिए अब आपने सूरतुल बकरा की तिलावत करनी है घर में। जी हाँ, सबसे पहले तो इसका तारुफ़ मैं आपके सामने बयान करता हूँ कि मदीना मुनव्वरा में जो सबसे पहली सूरत नाजिल हुई वो सूरतुल बकरा है। सबसे पहली नाजिल होने वाली सूरत सूरतुल बकरा है मदीना तय्यबा में। इसमें 40 रुकू और 286 आयात हैं। सूरह बकरा कुरान पाक की सबसे बड़ी, बहुत ही बाबरकत और फजीलत वाली सूरत है। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि हम सहाबा इकराम अलैहिम रिज़वान में से जब कोई सूरह बकरा और सूरह आले इमरान, ये भी कुरान पाक सूरतुल बकरा के बाद ये दूसरी सूरत है सूरह आले इमरान, तो हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि हम सहाबा इकराम अलैहिम रिज़वान में से जब कोई सूरह बकरा और सूरह आले इमरान सीख लेता तो हमारे दरमियान इसको बहुत बुलंद रुतबा समझा जाता था, बहुत बुलंद उसे रुतबा समझा जाता। हदीस पाक में है कि सूरह बकरा और सूरह आले इमरान को ज़हरावैन यानी दो चमकदार सूरतें कहा गया है। अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि दो चमकदार सूरतों यानी सूरह बकरा और सूरह आले इमरान की तिलावत किया करो, क्योंकि रोज़े क़यामत ये दोनों सूरतें अपने पढ़ने वाले की शफाअत करेंगी। तो शफाअत का एक बेहतरीन ज़रिया ये भी है कि सूरह बकरा की हम तिलावत करें। इसी तरह एक और मकाम पर अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिस घर में सूरतुल बकरा की तिलावत की जाए वहाँ से शैतान भाग जाता है, उस घर से शरीर जिन्नात वो चले जाते हैं। अगर घर में अमन व सुकून कायम रखना चाहते हैं कि घर में हमारे बरकतें रहें, तो नाज़रीन सूरतुल बकरा की तिलावत को हम अपने मामूलात में शामिल रखें और तिलावत कुरान से हम अपने घरों को आबाद रखें। नमाज फ़जर अदा करें, नमाज फ़जर के बाद हम अपने घर में कोई वक्त मखसूस करें। एक तादाद है कि अपने ज़रिए माश के लिए निकलती है, काम काज के लिए माशाअल्लाह चाहते हैं, तो घर में सूरह बकरा की तिलावत करके हम जाएँ। अल्लाह की रहमत से घर में भी बरकतें रहेंगी और हमारे घर से बेबरकतियाँ और तंगदस्तियाँ भी जाती रहेंगी इंशाअल्लाह करीम। आइए नाज़रीन, वक्त हुआ है आपके कॉल्स सिलसिले में शामिल करने का। आपके कॉल्स हम सिलसिले में शामिल करते हैं और देखते हैं कि नाज़रीन क्या रूहानी इलाज जानना चाह रहे हैं और अपने किन मामलात के बारे में इस्तिखारे करवाना चाह रहे हैं। कॉल चलाइए। बहन का नाम है फराह, वालदा का नाम है आबदा परवीन। उनके रिश्ते का मंगनियाँ करते हैं, टूट जाती हैं। चलें, वजीफ़ा में अर्ज़ कर देता हूँ कि अगर देखें आपने बताया कि फ़रहा नाम है ना, रिश्तों में रुकावटें, तो इनके लिए भी और हमारे वो मदनी चैनल के नाज़रीन के जिनके रिश्तों में रुकावटें रहती हैं, अगर आप चाहते हैं कि ये रुकावटें दूर हो जाएं, नेक साले रिश्ते आना शुरू हो जाएं। इसमें देखिए दो चीज़ें होती हैं, एक तो रिश्ते ही नहीं आते, अच्छा रिश्ते आना शुरू हो जाएं, इसके लिए भी वजीफ़ा है। अच्छा, इसी तरह दूसरा मसला एक ये होता है कि रिश्ते आते तो हैं लेकिन बात नहीं बन पाती, ये दो चीज़ें इसमें होती हैं। तो दोनों ही मसलों के हल के लिए ये वजीफ़ा बड़ा ही शानदार, बड़ा कमाल का ये वजीफ़ा है। आप ये पढ़ना शुरू कीजिएगा। नमाज फ़जर के बाद आप पढ़ेंगे 312 मरतबा या ज़ल जलाली वल इकराम। अल्लाह पाक के ये दो मुबारक सिफ़ाती नाम है, या ज़ल जलाली वल इकराम, या ज़ल जलाली वल इकराम। 312 मरतबा पढ़ें, अल्लाह की रहमत से रिश्ते आना भी शुरू हो जाएंगे। और अल्लाह न करे अगर रिश्तों में रुकावटें भी होंगी तो वो
رکاوٹیں بھی اللہ کی رحمت سے دور ہوتی چلی جائیں گی۔ مگر یاد رہے کہ یہ جو وظیفہ ناظرین آپ کو بتایا گیا، یہ وظیفہ جسے شادی کرنی ہو نا تو وہ خود اس وظیفے پر عمل کریں، جس کے رشتوں میں رکاوٹیں ہیں تو یا جس کے رشتے نہیں آتے وہ خود اس وظیفے پر عمل کریں، نماز فجر ادا کریں، نماز فجر کے بعد 312 مرتبہ آپ یہ پڑھنا شروع کریں، اللہ کی رحمت سے دیکھیں برکتیں حاصل ہوں گی۔ جی نیکسٹ کال۔ میرا نام عبداللہ ہے، میری والدہ کا نام بانو بی بی ہے۔ ادھک کام میں بالکل بھی دل نہیں لگتا، دل کرتا بس اکیلا پڑا رہوں۔ اچھا، کام میں دل نہیں لگتا، دیکھیں اس کی بہت ساری وجوہات ہو سکتی ہیں۔ کام میں دل کیوں نہیں لگتا؟ بہت ساری، اس کا پورا یوں سمجھیے کہ بیک گراؤنڈ ہے نا، بہت ساری وجوہات ہو سکتی ہیں۔ بہرحال میں آپ کو مشورہ دوں گا کہ ظاہری معاملات کو بھی دیکھا جائے، پیش نظر رکھیں اس کو۔ کوئی آپ کو ٹینشن، کوئی ایسی بے سکونی کا معاملہ، بعض اوقات ذہنی الجھن ایسی آ جاتی ہے کہ یا کوئی ایسی ٹینشن آ جاتی ہے، نہ گھر میں دل لگتا ہے، نہ کسی کام میں دل لگتا ہے، نہ کوئی کام کرنے کا دل چاہ رہا ہوتا ہے، بالکل طبیعت ایسی بعض اوقات ہو جاتی ہے کہ تنہائی اختیار کر لیں۔ لیکن میں آپ کو مشورہ دوں گا کہ آپ تنہائی سے نکل کر آپ اپنی ذمہ داریوں کو سمجھیں اور اپنے معاملات کو اچھے انداز میں چلانے کے لیے یہ وظیفہ آپ پڑھنا شروع کریں۔ اللہ پاک کا بڑا برکتوں والا یہ نام ہے، یا مؤخرو، یا مؤخرو، یہ 100 مرتبہ آپ پڑھ لیا کریں، اللہ کی رحمت سے آپ کے تمام جائز کام پورے ہو جائیں گے۔ اچھا، ایک تو یہ وظیفہ، ایک اور وظیفہ میں آپ کو بتاؤں آپ کے لیے اور ہمارے وہ مدنی چینل کے ناظرین کے جن کی اس طرح کی یہ جو کیفیت ہو جاتی ہے نا، تو وہ بھی یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں۔ وظیفہ کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بحولی وقوتی لا الہ الا اللہ المہیمن العزیز الجبار المتکبر۔ یہ وظیفہ صبح و شام، اول اور آخر 3 بار درود پاک کے ساتھ 100 مرتبہ آپ پڑھیں۔ بسم اللہ شریف پڑھنی ہے، پھر اس کے بعد پڑھنا ہے بحولی وقوتی لا الہ الا اللہ المہیمن العزیز الجبار المتکبر۔ اللہ کی رحمت سے آپ کا جائز کام میں، کاروبار میں دل نہ لگتا ہو تو اس وظیفے کی برکت سے ماشاءاللہ دل لگنا شروع ہو جائے گا۔ مدنی چینل کے ناظرین، مختلف موضوعات پر مختلف روحانی علاج کے حوالے سے اور روحانی کیفیات کے حوالے سے مختلف پیکیجز وغیرہ بھی ماشاءاللہ ہم آپ کو دکھاتے ہیں۔ آئیے ایک بہترین زبردست قسم کا آپ کے لیے پیکیج تیار کیا ہے، آئیے وہ دیکھتے ہیں، اس کے بعد انشاءاللہ الکریم پھر آپ سے بات چیت کریں گے، آپ کے کالز ہم سلسلے میں شامل کریں گے۔ جی چلائیے گا۔ میرا سوال ہے کہ آج کل جاب اور جو نوکری کے حوالے سے بہت زیادہ جو ہے وہ پریشانیاں ہیں، تو اس کے حوالے سے کچھ مدنی پھول بھی بتا دیجیے۔ اب روزگار کی پریشانیاں تو کہاں نہیں ہے، میرا خیال ہے سب سے زیادہ پریشانی روزگار کی، نوکریوں کی، یہ بلوچستان میں۔ جب بھی بلوچستان والے تشریف لاتے ہیں نا یہاں، تو یہ ملاقات کے دوران ان میں بیچارے کچھ ایسے ہوتے ہیں جو کہتے ہیں نوکری لگ جائے، دعا کرو۔ یہ لوگ نہیں ہوتے تو دوسرے لوگ جو آتے ہیں یہ کم کہتے ہیں کہ نوکری لگ جائے۔ یہ بیچارے زیادہ اس معاملے میں پسماندہ ہیں اور غریب ان میں زیادہ ہے، غربت زیادہ ہے بلوچستان میں۔ اللہ بیچاروں پر رحم فرمائے، ان کو حلال اور آسان روزی میں برکتیں عطا فرمائے، یہ دل لگا کر یہ عبادت کر سکیں اللہ پاک کی۔ یہ کہ مسائل تو ہوتے ہیں نوکریوں میں، تجارتوں میں، مہنگائی، تو یہ سب کو فیس کرنا ہوتا ہے، اور یہ کوئی صرف ہمارے پاکستان کے مسائل نہیں ہیں، ہر جگہ جو دیکھا جائے نا تقریباً مہنگائی۔ پاکستان تو پھر بھی سستا ملک ہے، یہ میرا تجربہ اس لیے میں عرض کر رہا ہوں۔ ہم لوگ مہنگائی کرتے ہیں، پاکستان سستا ہے، دوسرے ممالک اس سے زیادہ مہنگے، آپ جائیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا۔ لیکن وہاں ہڑتالیں نہیں ہوتی، ہنگامے نہیں ہوتے، ہڑاوڑی نہیں ہوتی، لوگ محنت مزدوری کرتے ہیں اور کام کرتے ہیں، اوور ٹائم لگاتے ہیں، اپنا پورا کرتے ہیں۔ لیکن ہمارے یہاں تو لوٹ مار کر دیتے ہیں لوگ، اللہ پاک عافیت نصیب فرمائے۔ جس کے پاس ملازمت نہیں ہے تو اس کے لیے کہ ورد ملازمت یعنی نوکری، سروس ملنے کا عمل، ایسے وقت میں جس میں نماز پڑھنا منع نہیں ہوتا، مکروہ نہیں ہوتا، ایسے وقت میں 2 رکعت نفل ادا کیجئے اور سلام پھیرنے کے بعد یا لطیفو 182 بار، اول آخر 1 بار درود شریف پڑھ کر جائز اور آسان ملازمت کے لیے یا حلال روزگار ملنے کے لیے دعا کیجیے، انشاءاللہ الکریم دعا قبول ہوگی۔ اور جب تک نہیں کام ہوتا روز یہ عمل کرتے رہیے، اللہ پاک کرم فرما دے گا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد۔ آئیے مدنی چینل کے ناظرین شامل کرتے ہیں، آپ کے کالز دیکھتے ہیں کہ ناظرین کیا معلوم کر رہے ہیں۔ جی کالز دیجیے۔ اکثر مجھے تو پیٹ کا درد رہتا ہے اور میرا پیٹ صحیح نہیں رہتا۔ صحیح، ابھی وظیفہ بتاتے ہیں آپ کو۔ جی نیکسٹ کال۔
मेरा बच्चा माजूर है, उसका नाम मोहम्मद तला शहजाद है, उसके पट्टों को खिंचा हुआ है और चलता फिरता भी नहीं है, उसको नजर भी नहीं आता, बोलता भी नहीं है। अल्लाह पाक आफियत वाला मामला फरमाए। वाकई बड़ी आजमाइश कुन ये कैफियत, हिम्मत रखें, हौसला रखें, अल्लाह पाक की तरफ से है आजमाइश, सब्र कीजिए। इसका भी इंशाअल्लाह करीम वजीफ़ा अभी आपको बताते हैं कि क्या वजीफ़ा पढ़कर आपने बच्चे पर दम करना है। जी नेक्स्ट कॉल। हमारी दुकान है मोटरसाइकिल के सामान वगैरह की, तो इसमें तकरीबन 8-10 दिन हो गए, काम वगैरह बिल्कुल नहीं आ रहा ना, आप इसके लिए कोई रूहानी इलाज अता फरमा दे। सही जी, मज़ीद कॉल दीजिएगा। मेरी फूफो हैं, 60 साल से ऊपर उनकी उम्र है, उनको एक चेहरे के एक साइड पे उनको दर्द रहता है, हर किस्म के टेस्ट करवा चुके हैं, कोई बीमारी नहीं आई। सही जी, मज़ीद कॉल दीजिएगा। मेरा बच्चा है मोहम्मद जैन, उनकी वालदा का नाम है नसीम अख्तर। को ना डर लगता है बहुत, तो बेहोश हो जाता है। अच्छा, डर भी है, बेहोश भी हो जाते हैं। अभी इस्तिखारा करते हैं और वजीफ़ा भी इंशाअल्लाह करीम अभी आपको बताएंगे। जी नेक्स्ट कॉल। मेरा नाम तनवीर अहमद है और मेरी वालदा का नाम इस्मत बेगम है। हमारे हालात बहुत ख़राब हैं और हम घर भी बेचना चाहते हैं, घर भी नहीं बिक रहा और हमारे घर में कुछ हालात भी ठीक नहीं हैं। बराए करम इस्तिखारा फरमा दीजिए और घर बेचने की दुआ भी फरमा दीजिए। अल्लाह पाक आसानी फरमाए, आफ़ियत नसीब फरमाए, घर बेचने में जो रुकावटें हैं अल्लाह पाक वो रुकावटें दूर फरमाए। इस्तिखारा भी करते हैं। तनवीर अहमद नाम आपने बताया। जी तनवीर भाई, आपका भी और हमारे दीगर मदनी चैनल के नाज़रीन के भी इस्तिखारे किए जाएंगे, और जिन हमारे मदनी चैनल के नाज़रीन ने मैसेज किए हैं तो वो भी ज़रा मुंतज़िर होंगे यकीनन इस्तिखारों के जवाबात के लिए। आपको एक पैकेज दिखाते हैं, फिर उसके बाद इंशाअल्लाह मैसेजेस के और कॉल्स के इंशाअल्लाह करीम इस्तिखारे करके आपकी तरफ आएंगे और आपको जवाबात बताएंगे। जी चलाइएगा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वालैहि वसल्लम। मदनी चैनल के नाज़रीन, आज हम आए हैं कराची के इलाके KBR सोसाइटी। KBR सोसाइटी में अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़वजल मौजूद है जामिया मस्जिद मदीना। इस जामिया मस्जिद मदीना में अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़वजल शोबा रूहानी इलाज का लगता है स्टॉल। इस स्टॉल पर आने वाले इस्लामी भाइयों को क्या क्या बरकतें हासिल होती हैं, क्या क्या फ़वाइद हासिल होते हैं और किस तरह ये इस रूहानी इलाज के स्टॉल से मुस्तफ़ीज़ होते हैं, चलकर लेते हैं इनसे तासुरात। क्या नाम है आपका? मोहम्मद शाहिद अत्तारी। वसी मेरा नाम है। मोहम्मद हसनैन अत्तारी। मुबश्शिर अहमद कादरी। मोहम्मद खालिद अत्तारी। अच्छा शाहिद भाई, यहाँ KBR मदीना मस्जिद में आपका आना हुआ, किस सिलसिले में आया? यहाँ तावीज़ अत्तारी के सिलसिले में आना हुआ। अच्छा, आपने पहले तावीज़ात वगैरह लिए हैं? काफ़ी अरसे से ले रहा हूँ। फ़ायदा होता है आपको? जी अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, किस सिलसिले में लिए थे? ये मैंने अपने बीमारी के नियत से लिए थे। सांस वगैरह की तकलीफ थी, सर में दर्द होता है, बच्चे बीमार हो जाते हैं, मामलात होते हैं, अपने नज़र के मामलात होते हैं, तो इस हवाले से तावीज़ात अत्तारिया हम लेते रहते हैं। अरे माशाअल्लाह, फ़वाइद हासिल होते जी हैं? बेशक जी, बिल्कुल तावीज़ात अत्तारिया के फ़वाइद हासिल होते हैं। मेरे जिस्म पे दाग धब्बे थे, तो इस हवाले से जो मैं यहाँ पर आया तो मैंने इनसे तावीज़ लिया, तो कुछ हद तक जो है अल्हम्दुलिल्लाह फ़ायदा हुआ है। जो ये इलाज अभी जारी है, तो इंशाअल्लाह उम्मीद है कि इसका जल्द अज जल्द मुकम्मल तौर पर फ़ायदा हो जाएगा। दावत इस्लामी ने जो एक सिलसिला शुरू किया है दावत अत्तारिया का, उससे बहुत सारे लोगों को फैज़ हासिल हो रहा है। मेरे हाथ में और टांग में बहुत तकलीफ रहती थी काफ़ी टाइम से ना। अच्छा। काफ़ी इलाज भी कराया तो मुझे कोई फ़ायदा नहीं हो रहा था। सही। तो बस ऐसी इत्तफाक में दोस्त ने हमारे, उन्होंने मशवरा दिया कि मुशवा भी डोरी बांधें, तो बहुत मुस्तफ़ीद हुआ मैं उससे ना। मेरी तकरीबन 80% तकलीफ मेरी ख़त्म हो चुकी है बगैर किसी इलाज के। मेरी आँख में चोट लग गई थी जी। तो मैंने यहाँ से तावीज़ वगैरह लिए, माशाल्लाह उन्होंने काट का पानी भी दिया, उससे मुझे बहुत फ़ायदा हुआ अल्हम्दुलिल्लाह। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। तो अभी कैसा फील हो रहा है? बेहतर हुआ है थोड़ा? अल्लाह का शुक्र है, बहुत बेहतर हो गया काफ़ी। अच्छा, हुआ क्या था? आँख पे पाना लग गया था लोहे का। अभी 70% फायदा हुआ है मेरे को माशाल्लाह। पहले कुछ नजर नहीं आ रहा था, अल्हम्दुलिल्लाह मेरे को नजर आना शुरू हो गया। सही। मैंने यहाँ से बहुत फैज़ लिया है अपने बच्चों के लिए, अपनी फैमिली के लिए, और इसके अलावा मैं अपने रिश्तेदारों वगैरह के लिए भी लेता रहता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत फ़ायदा हासिल हुआ है मुझे। जुनैद भाई, इनको ना दर्द था हाथ में, पैर में, इसके लिए यहाँ रूहानी इलाज के स्टॉल पर इनको तावीज़ात दिए गए, डोरी दी गई, फ़ायदा हुआ। 80% बता रहे हैं फ़ायदा हो गया। तो अब इस हवाले से कोई रूहानी इलाज भी इरशाद फरमा दें कि इनका दर्द जो है वो बिल्कुल चला जाए, हाथ पैरों को दर्द। इन्होंने नज़र बद का जिक्र किया है जुनैद भाई, तो ये इरशाद फरमाएं कि भाई नज़र बद बच्चों को ना लगे, इसका रूहानी इलाज ऐसा इरशाद फरमा दें कि नज़र ना लगे भाई किसी तरह। ये इरशाद फरमाएं कि इनके साथ जो है ना वो जिस्म पे कुछ दाग धब्बे वाला मामला है, वो सही तो हो रहा है, रूहानी इलाज भी हो रहा है, इससे फ़ायदा भी हासिल हो रहा है। इनको कोई वजीफ़ा इरशाद फरमा दें इस हवाले से कि ये दाग धब्बे हमेशा के लिए ख़त्म हो जाए। इनकी आंखों में तकलीफ़ है और आंखों में ना इनके पाना लग गया था,
तावीज़ात की बरकत से, रूहानी इलाज की बरकत से, बस्ते पर आने की बरकत से अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ वजल इनका मर्ज़ जो है वो 80% बेहतर हो गया। अब ये मज़ीद इसके लिए रूहानी इलाज आप इरशाद फरमा दें कि इनकी आँखों की तकलीफ़ जो है ना वो सही हो जाए। आँखों की तकलीफ़ के हवाले से आपने बताया, सही है। ये हमारे मदनी चैनल के कुछ नाज़रीन थे जिनके बाद माशाअल्लाह गए फ़वाइद भी माशाअल्लाह हासिल हो रहे हैं। और ये मदनी चैनल के नाज़रीन, ये वो हमारे कुछ इस्लामी भाई थे जो रूहानी इलाज के बस्तों से माशाअल्लाह इलाज भी करवा रहे हैं। आपने इनके तासुरात भी सुने, तो अल्लाह की रहमत से फ़वाइद हासिल होते हैं। आइए शामिल करते हैं इस्तिखारों के जवाबात। पहले मैं इनके जवाबात में अर्ज़ कर देता हूँ। हमारे एक इस्लामी भाई थे जिन्होंने कहा है कि 80% माशाअल्लाह फ़ायदा हो रहा है। सब्र कीजिए, 100% अल्लाह की रहमत से फ़ायदा हासिल होगा। और कोशिश किया करें, मैं नाज़रीन को ये अर्ज़ करूँ कि जब भी रूहानी इलाज करवाएं, अपना डॉक्टरी इलाज करवाएं तो मायूस ना हो। इलाज अपना पाबंदी के साथ लग कर मुस्तकिल अपने को जारी रखना चाहिए। इंशाअल्लाहुल करीम एक वक्त ऐसा आएगा कि अल्लाह की रहमत से रूह बासिहत हो जाएंगे इंशाअल्लाह। अच्छा, आपने कहा था कि हाथों में, पैरों में, जोड़ों में मेरे दर्द रहता है, इसके लिए कोई वजीफ़ा बता दीजिए। तो उठते बैठते चलते फिरते आप या गनिय्यू या गनिय्यू या गनिय्यू ये कसरत के साथ पढ़ते रहा करें, इंशाअल्लाहुल करीम जिस्मानी दर्द ख़त्म हो जाएगा। दूसरे हमारे इस्लामी भाई थे, इन्होंने कहा था कि बच्चों को नज़र ना लगे। तो देखिए, नज़र तो हक है, नज़र तो लगेगी। अब हमारे कई नाज़रीन ऐसे होते हैं, मैसेजेस भी आते हैं, कॉल्स भी आती हैं कि भाई हम तो नज़र उतरवा लेते हैं फिर नज़र लग जाती है, नज़र उतरवाते हैं फिर नज़र लग जाती है। जी, ये तो लगती रहेगी नज़र। बस ये कि हिफाजती इक़दामात अपने करते रहना चाहिए। जो हिफाजती औराद हैं, दुआएं हैं, अहादीस तय्यबात में जो दुआएं बताई गई हैं, जो बुज़ुर्गान दीन रहिमहुमुल्लाह मुबीन ने औराद बताए हैं, वज़ाइफ बताए, वो अपने मामूलात में शामिल रखना चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह समझ, इसके जो साइड इफ़ेक्ट होते हैं उससे महफूज रहेंगे, जो इसके असरात होते हैं नज़र बद के, तो उससे माशाअल्लाह महफूज रहेंगे। नज़र ना लगे बच्चों को, तो इसके लिए सूरतुल कौसर पढ़कर बच्चे पर दम करें। कैसे दम करना है कि पहले सीधे गाल पर दम करें, फिर दोबारा सूरतुल कौसर पढ़कर बच्चे के आप उल्टे गाल पर दम करें, तीसरी मरतबा सूरतुल कौसर पढ़कर बच्चे की पेशानी पर आपने दम करना है, बच्चों की नज़र उतर जाएगी। ये एक और इस्लामी भाई थे, अपना बड़ा आजमाइश कून मसला बताया था कि आँख में आपने बताया था कि पाना लग गया था। तो अल्लाह पाक रहमत की नज़र फरमाए, माशाअल्लाह फ़ायदा हो रहा है आपको। तो वजीफ़े का आपने कहा था कि कोई वजीफ़ा बताइए कि आँखों की बिनाई कमज़ोर ना हो, बेहतर हो जाए, दर्द वगैरह है वो भी ख़त्म हो जाए। देखिए, एक वजीफ़ा मैं आपको बताऊँ, आपके लिए भी और हमारे दीगर मदनी चैनल के नाज़रीन के लिए भी वजीफ़ा है। आप हर नमाज के बाद 3 मरतबा पढ़ेंगे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये 3 मरतबा पढ़कर ये जो शहादत वाली उंगलियां हैं इन पे दम किया, दम करने के बाद आँखों पर आप ये फेर लें, इस अंदाज से फेरना है जी। 3 मरतबा बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ने के बाद दम करें, उंगलियों सिर्फ बिस्मिल्लाह पढ़नी है आपने। दम करने के बाद दम किया, दम करने के बाद अब आप अपनी आँखों पर ये फेर लेंगे, 3 मरतबा आप ये फेर लें। इसका फ़ायदा ये होगा मदनी चैनल के नाज़रीन के आँखों की तकलीफ़ भी ख़त्म हो जाएगी, बिनाई कमज़ोर है तो वो भी बेहतरी की तरफ आ जाएगी। अच्छा, इसी तरह अगर काले मोतिये और सफ़ेद मोतिये से भी माशाअल्लाह हिफाजत रहेगी। तो जो आँखों के अमराज में मुब्तला हैं, हमारे वो मदनी चैनल के नाज़रीन इस वजीफ़े पर अमल कर सकते हैं। वक्त हुआ है इस्तिखारों के जवाबात का। अब हमारे वो मदनी चैनल के नाज़रीन तवज्जो फरमाएँ कि जिन्होंने इस्तिखारों के हवाले से कॉल्स की थी, उनके माशाअल्लाह इस्तिखारे कर दिएगा। पहले हमारे एक इस्लामी भाई थे, आपने कहा था कि मेरे पेट में बहुत ज़्यादा दर्द देता है, काफ़ी इलाज भी करवा रहा हूँ लेकिन फ़र्क नहीं पड़ पा रहा। देखें, आप एक काम कीजिएगा, आप सूरह सॉफ़ात की ये आयत मुबारक नोट कीजिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ला फ़ीहा ग़ौलुम वला हुम अन्हा युनज़फ़ून, ला फ़ीहा ग़ौलुम वला हुम अन्हा युनज़फ़ून। ये आप पढ़कर पानी पे दम करके आप पी लिया करें। ये तो पढ़ने के लिए वजीफ़ा हुआ। एक तावीज़ बनाने का भी मैं आपको तरीका बताऊं कि यही आयत मुबारक आप किसी सादे से कागज़ पर लिख लें, लिखने के बाद अब आप इसका तावीज़ बनाएं, तावीज़ बनाकर आप अपने पेट पर इस तावीज़ को बांध लें, किसी कपड़े की पट्टी में सी लें, घर वालों से आप सिलवा लें या चमड़े में सिलवा कर फिर इसमें आप डोरी लगवा लें और आप पेट पर अपने बांध लें। तो इंशाअल्लाहुल करीम पेट के दर्द में भी इफ़ाक़ा हासिल होगा, पेट की तमाम बीमारियाँ दूर हो जाएंगी। और इस वजीफ़े की और इस तावीज़ की एक ख़ासियत ये भी है कि जिनके पेट में रसूलियाँ हो जाती है ना, बाद औक़ात ऑपरेशन करवाना पड़ जाता है, तो ऑपरेशन से बचना चाहते हैं तो यही तावीज़ बनाकर आप अपने पेट पर बांध लें, इंशाअल्लाहुल करीम ये पेट की रसूलियाँ भी ख़त्म हो जाएंगी। ये हमारे एक और इस्लामी भाई थे, आपने बच्चे के हवाले से कहा था कि बच्चा माजूर है और इसके पट्ठों में बहुत ज़्यादा खिंचाव होता है और चल भी नहीं सकता,
بول بھی نہیں سکتا، اللہ پاک عافیت والا معاملہ فرمائے، ہمت رکھیں، اللہ پاک بچے کو صحت یابی نصیب فرمائے۔ یہ وظیفہ پڑھنا شروع کیجئے، پڑھ کر آپ نے بچے پر دم کرنا ہے۔ وظیفہ کیا ہے؟ قرآن پاک میں ہے سورہ یاسین، اور سورہ یاسین شریف کی یہ آیت مبارکہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سلام قولا من رب الرحیم، سلام قولا من رب الرحیم، 1469 مرتبہ، تعداد نوٹ کیجیے گا، 1469 مرتبہ پڑھ کر اپنے بچے پر دم کرنا ہے، اور یہی آیت مبارکہ پڑھ کر پانی پہ دم کر کے رکھ لیں، اور یہ دم کیا ہوا پانی آپ بچے کو وقتاً فوقتاً پلائیں، آپ دیکھیں انشاءاللہ الکریم اللہ کی رحمت سے برکتیں حاصل ہوگی۔ یہ تو وظیفہ ہوا۔ میں آپ کو ایک مشورہ بھی دوں، آپ روحانی علاج کے بستے سے رابطہ کر کے تعویذات بھی حاصل کیجیے، آپ مدنی قافلے میں سفر کر کے آپ بچے کی صحت یابی کے لیے دعا کیجیے۔ اس طرح کے واقعات ملتے ہیں، اس طرح کی مدنی بہاریں ہیں۔ ایک اسلامی بھائی کے بارے میں پتہ چلا کہ ان کی والدہ بیمار تھیں، انہوں نے اس نیت کے ساتھ مدنی قافلے میں گئے، علم دین سیکھنے کی نیت تھی، ظاہر سی بات، مدنی قافلے میں گئے، سفر کیا، وہاں جا کر والدہ کی صحت یابی کے لیے دعا کی۔ جب وہ واپس گھر آئے تو والدہ ان کی صحت یاب ہو چکی تھی۔ تو دعاؤں کے ذریعے بھی ماشاءاللہ بڑے بڑے مسائل حل ہو جاتے ہیں، پریشانیاں دور ہو جاتی ہیں، سفر میں دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ تو ضرور اس مشورے پر عمل کیجیے گا۔ ہمارے ایک اور اسلامی بھائی تھے، آپ نے کہا تھا کہ میری موٹر سائیکل کے سامان کی دکان ہے، پہلے سے کام بہت زیادہ کمی کی طرف آ گیا ہے، نقصان ہو رہا ہے، تو اس کے لیے کوئی وظیفہ بتائے۔ اللہ پاک آپ کے رزق حلال میں، جائز کاروبار میں برکتی عطا فرمائے۔ دیکھیں ایک کام کیجیے گا، آپ ایک سادے سے کاغذ پر 35 بار آپ لکھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، صرف بسم اللہ آپ نے لکھنی ہے 35 مرتبہ۔ لکھنے کے بعد اب آپ اس کی پلاسٹک کوٹنگ کروا کر جو آپ کی دکان ہے نا، دکان میں لٹکا دیں، انشاءاللہ الکریم کاروبار آپ کا چمکے گا، بڑھے گا، اس میں برکت ہوتی رہے گی ماشاءاللہ۔ یہ عمل کیجئے گا، یہ تو لکھنا ہے اور ایک دفعہ لکھ کر آپ نے لٹکا دینا ہے، لکھیں گے 35 مرتبہ۔ اچھا، پڑھنے کے لیے بھی میں آپ کو ایک وظیفہ عرض کروں، وہ یہ کہ آپ نے نماز فجر کے بعد 10 مرتبہ آپ پڑھیں گے یا باسطو یا باسطو یا باسطو۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کے رزق میں کشادگی ہو جائے گی، رزق بڑھنا شروع ہو جائے گا ماشاءاللہ۔ تو یہ آپ نے پڑھنا ہے۔ ایک اور اسلامی بھائی تھے، اپنے پھپھو کے حوالے سے آپ نے کہا تھا کہ ان کے چہرے کے ایک سائڈ پر بہت زیادہ درد رہتا ہے۔ تو دیکھیں آپ اپنی پھپھو کو بتائیے گا کہ چہرے کے جس سائڈ پہ درد رہتا ہو نا، تو وہاں درد کے مقام پر سیدھا ہاتھ رکھیں، اور سیدھا ہاتھ رکھنے کے بعد 3 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں۔ 3 بار بسم اللہ شریف پڑھنے کے بعد 7 مرتبہ یہ وظیفہ پڑھیں، اعوذ باللہ وقدرتہ من شر ما اجد واحاذر۔ صحیح، ہاتھ رکھا رہے گا، درد کے مقام پر ہاتھ رکھا رہے، اور 3 بار بسم اللہ شریف پڑھیں، اور 7 مرتبہ پھر یہ وظیفہ پڑھیں۔ صرف پڑھنا ہے، دم نہیں کرنا، پڑھ لیں، آپ دیکھیں انشاءاللہ الکریم درد میں افاقہ حاصل ہوگا، کمی آنا شروع ہو جائے گی۔ یہ صرف یہ پورے جسم کے درد کے لیے، جسم میں کہیں پہ بھی درد ہو، آپ درد کے مقام پر ہاتھ رکھیں، درد انشاءاللہ الکریم کافور ہو جائے گا، ختم ہو جائے گا، دور چلا جائے گا، افاقہ حاصل ہوگا، سکون بھی ماشاءاللہ نصیب ہوگا۔ یہ ہمارے ایک اور اسلامی بھائی تھے، آپ نے بچے کے حوالے سے کہا تھا کہ ڈرتا ہے اور بے ہوش ہو جاتا ہے۔ دیکھیں استخارہ کیا گیا تو استخارے میں بیماری کا ہی اشارہ آ رہا ہے۔ اللہ کا شکر ہے کوئی عملیات، کوئی اثرات، کوئی جادو، کوئی بندش وغیرہ نہیں ہے ان کے ساتھ، گھبرائیں نہیں، بیماری کا ہی معاملہ ہے۔ ڈاکٹر سے بھی رجوع کیجئے گا۔ اب ڈر سے نجات کے لیے، اور جو بچے بے ہوش ہو جاتے ہیں ان کو ہوش میں لانے کا، بے ہوشی کا ایک خاص وظیفہ، خاص روحانی علاج میں بتاؤں آپ کو، وہ یہ کہ پہلے تو ڈر سے نجات کے لیے، جو بچے ڈر جاتے ہیں نا، ڈر خوف جن کے اندر ہوتا ہے بچوں کے اندر، تو آپ بالخصوص والدین آپ 16 مرتبہ یا حفیظ یا حفیظ یا حفیظ، یہ 16 مرتبہ پڑھ کر آپ بچے پر دم کر دیں، بچے کا ڈر خوف انشاءاللہ الکریم ختم ہو جائے گا۔ دوسرا آپ نے کہا تھا کہ بے ہوش ہو جاتے ہیں، تو ہوش میں لانے کے لیے کیا عمل کریں؟ دیکھیں آپ ایک وظیفہ ہے، پارہ نمبر 3 اور آیت الکرسی کا یہ حصہ، لا تأخذہ سینۃ ولا نوم، 3 مرتبہ آپ پڑھیں گے۔ 3 مرتبہ پڑھنے کے بعد اب آپ ایک پانی پہ دم کر لیں۔ اب دیکھیں پیالہ ہے نا میرے ہاتھ میں، اس میں تصور کر لیں، صحیح ہے، اس میں پانی ہے، اچھا پانی اس میں لے لیں، پیالے میں لے لیں، گلاس سے پانی لے لیں۔ اب آپ 3 مرتبہ پڑھیں گے، لا تأخذہ سینۃ ولا نوم، لا تأخذہ سینۃ ولا نوم، لا تأخذہ سینۃ ولا نوم۔ 3 مرتبہ آپ نے پڑھا، پڑھ کر پانی پہ دم کر لیا۔ اب یہ جو دم کیا ہوا پانی ہے نا، تھوڑا سا آپ چلو میں لیں، چلو میں لینے کے بعد اب آپ کیا کریں گے، جو بے ہوش ہے نا اس کے چہرے پر چند قطرے ٹپکائیں، چند قطرے اس کے چہرے پر آپ ٹپکائیں گے۔ اچھا اسی طرح اس کے ناک کی جو نتھرے ہیں نا، چند قطرے ناک کے نتھروں میں ڈالیں۔ اگر روزہ نہیں ہے تو پھر حلق میں ٹپکانے آپ نے، اور پھر مریض کو جو بے ہوش ہے آپ اس کو تھوڑا سا ہلائیں گے، جھلائیں گے نا، تو اب وہ ہوش میں آ جائے گا ماشاءاللہ۔
اچھا اب اس میں دیکھیں احتیاط یہ کرنا ہے، اب وظیفہ پڑھ کے جو پانی پہ دم کیا ہے نا، یہ پانی اس احتیاط کے ساتھ چلوں میں لینا ہے اور اس کے چہرے پر ٹپکانا ہے چند قطرے کہ یہ فرش پر نہ گریں، زمین پر نہ گریں. صحیح ہے، یہ ادب کا تقاضا ہے. اس احتیاط کے ساتھ اس کے چہرے پر چند قطرے آپ لگائیں اور ناک کے نتھروں میں ڈالیں، چند قطرے حلق میں ٹپکائیں. اگر روزہ نہیں ہے، روزہ ہو تو پھر حلق میں نہیں ڈالنا، اور تھوڑا سا ہلائیں گے جھلائیں گے تو ماشاءاللہ وہ ہوش میں آ جائیں گے. تو یہ تھا بے ہوشی کا روحانی علاج، اس پر عمل کیجئے گا. اچھا یہ ہمارے ایک اور اسلامی بھائی تھے، تنویر نام، آپ نے بتایا تھا کہ حالات بہت خراب ہیں، گھر میں مسائل کافی ہو رہے ہیں، گھر بیچنا چاہ رہے ہیں، گھر بھی نہیں بک پا رہا. اللہ پاک آسانی فرمائے، ہمت رکھیں، دعا بھی کریں، اللہ پاک کی بارگاہ میں صلاۃ الحاجات پڑھ کر دعا کریں گھر کے حالات بہتری کی طرف آ جائیں. وظیفہ بھی میں آپ کو عرض کروں گا. پہلے تو گھر بیچنے کے حوالے سے، اگر آپ نے گھر بیچنا ہو، فلیٹ بیچنا ہو، زمین بعض اوقات بیچنا پڑ جاتی ہے، پلاٹ بیچنا پڑ جاتا ہے، دکان بیچنا پڑ جاتی ہے، اسی طرح پراپرٹی بعض اوقات جائیداد یہ سیل کرنا پڑ جاتی ہے، نہیں بک پا رہی ہوتی. تو یہ جو رکاوٹیں آ رہی ہوتی ہیں ان چیزوں کو بیچنے کے لیے سورہ یوسف کی آیت نمبر 80 یہ نوٹ کر لیں آپ. سورہ یوسف کی آیت نمبر 80 ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم. فَلَمَّا اسْتَيْأَسُوا مِنْهُ خَلَصُوا نَجِيًّا قَالَ كَبِيرُهُمْ أَلَمْ تَعْلَمُوا أَنَّ أَبَاكُمْ قَدْ أَخَذَ عَلَيْكُمْ مَوْثِقًا مِّنَ اللَّهِ وَمِنْ قَبْلُ مَا فَرَّطْتُمْ فِي يُوسُفَ فَلَنْ أَبْرَحَ الْأَرْضَ حَتَّى يَأْذَنَ لِي أَبِي أَوْ يَحْكُمَ اللَّهُ لِي وَهُوَ خَيْرُ الْحَاكِمِينَ. اول اور آخر درود پاک کے ساتھ پڑھ کر آپ یہ ایک مرتبہ پڑھنی ہے، آیت پڑھ کر آپ اپنی چیز پر دم کر، بک جائے گی انشاءاللہ. اچھا یہ گھر، پلاٹ، زمین، یہ چیزیں بیچنے کے لیے بھی، اور کوئی بھی چیز آپ بیچنا چاہتے ہیں، بالکل تاجر حضرات جو ہیں وہ بھی اپنا سامان بیچتے ہیں، چیزیں بیچتے ہیں، تو آپ بھی یہی آیت مبارکہ پڑھ کر دم کر دیں، انشاءاللہ الکریم بک جائے گی. آئیے ناظرین، وقت ہوا ہے آپ کے میسیجز شامل کرنے کا. میسیجز شامل کرتے ہیں ہم ہمارے وہ مدنی چینل کے ناظرین، توجہ فرمائیں جنہوں نے استخاروں کے حوالے سے اور روحانی علاج کے حوالے سے میسیجز کیے ہیں. اب انشاءاللہ الکریم ان کے روحانی علاج ماشاءاللہ بیان کیے جائیں گے. آئیے ناظرین شامل کرتے ہیں آپ کے میسیجز. یہ ہمارے ایک اسلامی بھائی تھے، محمد افضل، اور زوجہ کا نام آپ نے بتایا تھا حنا، اور ان کی والدہ کا نام رخسانہ بتایا تھا، اور کہا تھا کہ میری زوجہ کو نیند نہیں آتی، پوری رات جسم میں درد رہتا ہے، اور نماز عصر کے لیے وضو کرتے ہی ہاتھ پاؤں میں سوئیاں چبھنا شروع ہو جاتی ہیں، تو استخارہ کیجیے. دیکھیں آپ کے یہ زوجہ کا استخارہ کیا گیا تھا تو اثرات وغیرہ کا اشارہ آ رہا ہے، روحانی مسائل کا اشارہ آ رہا ہے. اللہ پاک عافیت والا معاملہ فرمائے. آپ نے گھر والوں کو کہنا ہے کہ کثرت کے ساتھ یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم، یہ کثرت کے ساتھ پڑھتے رہیں انشاءاللہ الکریم. یہ جو ہاتھ پاؤں میں بعض اوقات ایسا محسوس ہوتا ہے نا، سوئیاں چبھنا شروع ہو جاتی ہیں وضو بنانے کے بعد اور تکلیف میں مبتلا ہو جاتی ہیں، تو انشاءاللہ الکریم یہ تکلیف بہتر ہو جائے گی. اور دوسرا جو مسئلہ آپ نے زوجہ کا بتایا تھا کہ بیگم کو نیند نہیں آتی، زوجہ کو نیند نہیں آتی، تو ان کو بتائیے گا کہ سورۃ النبا کی یہ آیت بسم اللہ الرحمن الرحیم رات کو سونے سے پہلے ایک مرتبہ پڑھنی ہے. وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا، یہ ایک مرتبہ پڑھ لیں انشاءاللہ الکریم نیند آ جائے گی. یہ ایک اور اسلامی بھائی تھے جہانگیر حسین، اور والدہ کا نام ارشاد بی بی. آپ نے بتایا تھا کہ مجھے تقریباً 10 سال سے دورے پڑتے ہیں، استخارہ کیجئے. دیکھیں جہانگیر بھائی آپ کا بھی ماشاءاللہ استخارہ کیا گیا تھا، تو بیماری کا اشارہ آ رہا ہے. اللہ کا شکر ہے کوئی عملیات، اثرات، کوئی جادو بندش وغیرہ نہیں ہے. آپ ایک کام کیجئے گا، آپ پڑھا کریں سورۃ المؤمنون کی جو آخری آیات ہے نا، افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون، یہ پڑھ کر آپ نے اپنے اوپر دم کروا لیا کریں. اسی طرح اگر گھر میں کوئی ہو پڑھنے والا، تو آپ جیسے گھر والے ہیں، آپ کے بچے اگر قرآن پاک پڑھے ہوئے ہیں تو ان سے یہ آیت مبارکہ پڑھوا کر آپ اپنے کان پہ دم کروائیں، پھونک ماریں آپ کے کان کے اندر. انشاءاللہ الکریم یہ جو دورے جو پڑھ رہے ہیں نا، یہ دورے پڑھنا بند ہو جائیں گے. یہ ایک اور میسیج تھا، انہوں نے کہا تھا کہ امی کا نام پروین بنت جعفر ہے، وہ 1 مہینے سے بہت بیمار ہیں، استخارہ بھی کیجئے، کوئی وظیفہ بھی بتا دیں، جزاک اللہ خیر، آمین. دیکھیں آپ کی والدہ کا استخارہ کیا گیا، بیماری کا ہی اشارہ آ رہا ہے، کوئی عملیات، اثرات، نظر بد وغیرہ نہیں ہے. آپ نے والدہ کو بتانا ہے کہ 111 مرتبہ یا سلام پڑھ کر اپنے اوپر دم کریں. اچھا یہ ایک اور اسلامی بھائی تھے اعجاز بھائی، آپ کا بھی اعجاز احمد نام بتایا تھا. آپ نے کہا تھا کہ استخارہ کیجئے، میری شادی کو 3 سال ہو چکے ہیں، اولاد کی نعمت سے محروم ہوں. دیکھیں اعجاز بھائی آپ کا استخارہ کیا گیا، آزمائشوں کا اشارہ ہے، وقتی طور پر آزمائشیں ہیں. آپ 10 مرتبہ یا باری او یہ پڑھ کر دعا کریں، اللہ پاک کی بارگاہ میں انشاءاللہ الکریم صاحب اولاد ہو جائے. اس وظیفے کی برکت یہ ہے کہ جو کوئی جمعہ کے دن 10 مرتبہ یا باری او پڑھ لیا کرے، اللہ پاک اسے نیک بیٹا عطا کرے گا. مزید بھی ناظرین آپ کے میسیجز ہیں، وہ بھی انشاءاللہ الکریم شامل کریں گے. ناظرین منتظر ہوں گے کالز کے حوالے سے، آپ کی کالز بھی ہم لیں گے. آئیے ناظرین پہلے کچھ کالز دے دیجئے گا، پھر اس کے بعد آپ کو انشاءاللہ
الکریم مفتی قاسم صاحب کا ایک پیکیج بھی آپ کو دکھانا ہے. کال چلائیے گا. میری وائف ہے نجمہ طارق کی، والدہ کا نام ہے رشیدہ بیوی. اس کے جسم میں بہت دردیں رہتی ہیں، پریشان بھی رہتی ہے وہ. جی نیکسٹ کال. میرا نام فیضان ہے، میری بہن کا نام عائشہ ہے، میری امی کا نام مبینہ ہے. میری آپ کا استخارہ کر، ان کا رشتہ نہیں ہو رہا. اور میرا بھائی کا نام رضوان ہے، ان کا بھی استخارہ کر دیجیے، ان کا رشتہ نہیں ہو رہا. صحیح. جی نیکسٹ کال. میری بیٹیوں کے رشتے نہیں ہو رہے، ان کے لیے کوئی وظیفہ بتا. جی نیکسٹ کال. میرا بیٹا ہے 16 سال کا، تو آج کل اس کو بڑا بخار ہے، تو اس کو پتہ نہیں ہے، سر میں بہت درد ہوتی ہے، بہت کمزور بھی ہو گیا ہے. اس کے بارے میں استخارہ کروانا ہے. عبداللہ جی، اس کی امی کا نام ہے شادیہ. عبداللہ نام بتایا نا آپ نے. جی ابھی استخارہ کر کے بتاتے ہیں. جی نیکسٹ کال. میں اسٹوڈنٹ ہوں، اور جو ہے نا لائک میں نے انٹرویوز دیے تھے لاسٹ ٹائم، ابھی کچھ ایک مہینہ پہلے نا. اور میں سی اے کا اسٹوڈنٹ ہوں، اور میں نے بہت جلدی جو ہے نا الحمدللہ کو 17-18 مہینے میں نا میں نے جلدی سی اے کیا ہے، سی اے کے پیپر پاس کیے ہیں. اور جس کی وجہ سے مجھے پوری امید تھی کہ میرا جو سب سے اچھی اکاؤنٹنگ فرمز ہے نا ان میں میرا ہو جائے گا. تو اب میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ اس میں کوئی رکاوٹ ہے، کوئی نظر لگی ہوئی ہے یا کیا؟ میرا نام ہے محمد عبداللہ، اور میری والدہ کا نام ہے فرزانہ کوثر. صحیح. عبداللہ نام بتایا، فرزانہ کوثر والدہ کا نام آپ نے بتایا. جی ابھی استخارہ کرتے ہیں. جی کال. میرا نام وسیم ہے، میری سسٹر کا نام نورین بانو ہے، اور والدہ کا نام رقیہ بی بی ہے. وہ کوئی 7-8 سال سے بیمار ہی رہتی ہیں، اور وہ بھی اور میں بھی. صحیح ہے. جی وسیم بھائی استخارہ کرتے ہیں آپ کی ہمشیرہ کا، اور وظیفہ بھی آپ کے لیے اور آپ کے گھر والوں کے لیے، بہن کے لیے بتائیں گے. شامل رہیے گا آپ بھی. دیگر ناظرین پہلے آپ یہ پیکیج دیکھیں، پھر انشاءاللہ الکریم آپ کو استخاروں کے جوابات بتائیں گے. جی چلائیے گا. جب انسان امکانات کے بارے میں زیادہ سوچتا ہے تو مایوس نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. کیونکہ مایوسی تب ہوتی ہے جب انسان کو اس کے نظر آنے والے سارے دروازے بند نظر آئیں، راستہ ختم ہو گیا. مایوسی تبھی ہوتی ہے. لیکن جب بندہ یہ سمجھتا ہے کہ خدا کہیں بھی راستہ پیدا کر دے گا، میرا کام کوشش کرنا ہے، نتیجہ رب پہ چھوڑنا ہے، تو رب راستے پیدا فرما دیتا ہے. قرآن مجید کی آیت مبارکہ ہے، فرمایا والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا. اور وہ لوگ جو ہماری راہ میں کوشش کرتے ہیں، مجاہدہ کرتے ہیں، تو ضرور ہم ان کے لیے اپنے راستے کھول دیں گے. واہ، تاکید کے ساتھ. تو یہ جو فرمایا ہے نا کہ بندہ کوشش کرتا ہے تو رب اس کے لیے راستے کھول دیتا ہے. اسی سے ملتے جلتے پھر اسی سے اخذ کرتے ہوئے بہت سے جو ہے وہ عربی کے جملے بھی ہیں. من جدہ واجدہ، جس نے کوشش کی اس نے پا لیا. من دق الباب ان فتح، جس نے دروازے کو بار بار کھٹکھٹایا تو دروازہ کھل ہی جاتا ہے. یہ ساری چیزیں اسی سے آتی ہیں. تو امکانات کے سوچنے کا پہلا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ انسان میں مایوسی نہیں آتی. بے شک. اگر ہمیں یہ پتہ ہے کہ ہمارے روزگار کا بس ایک ذریعہ اور یہ بند ہو گیا، تو اب ہم ڈمو کے بیٹھ جائیں گے. اور یہ بڑی تعداد کی سوچ بن جاتی ہے امپلائمنٹ کے اندر. یہ ہوتا ہے کہ اگر نوکری چھوٹ گئی تو لوگ کیا سمجھتے ہیں کہ بس یہ اب تو مرنا ہی ہے، پتہ نہیں کیا ہوگا، پتہ نہیں کیا. اچھا بزنس جو چل رہا تھا ان کا کسی وجہ سے وہ اس میں نقصان ہو گیا، تو اب یہ سمجھ کے بیٹھ جاتے ہیں. یعنی مایوسی کی ایسی اتھا گہرائیوں میں گرتے ہیں کہ آپ نے لوگوں کو دیکھا ہوگا، کوئی انگزائٹی میں چلا گیا، کوئی ڈپریشن میں چلا گیا، کتنے لوگ خودکشی کر لیتے. تو اب کیا ہے، بیسیکلی پرابلم صرف یہ تھا کہ انہوں نے ایک دروازہ بند ہوتے دیکھ کے یہ سمجھ لیا کہ ساری دنیا ہی بند ہو گئی، دنیا ختم ہے ہمارے لیے. دنیا ختم ہے، حالانکہ دنیا ختم نہیں ہوئی تھی، دنیا بڑی وسیع تھی. تو زندگی میں بہت سے مواقع ایسے آتے ہیں کہ جس میں بندہ یہ سمجھتا ہے کہ بس اب اینڈ ہے، اب میرے جینے کا کوئی فائدہ نہیں، اب میرے ساتھ یہ، اب میرے ساتھ وہ. لیکن بات یہ ہے اللہ تعالیٰ نے انسان کو اس قدر قوت دی ہے، اس قدر صلاحیت دی ہے، اتنی ہمت دی ہے کہ بندہ اسے استعمال کرے. تو جسے کہتے ہیں نا کہ ایٹ دا اینڈ آف دا ٹنل دیر از اے لائٹ، کہ اس جو ہے نا وہ اس کے ٹنل کی آخر کے اوپر روشنی ہے، روشنی نظر آ جاتی ہے. تو لہٰذا پاسبلٹی تھنکنگ کا ایک فائدہ یہ ہوتا ہے کہ انسان مایوس ہونے سے بچ جاتا ہے. ہم ایز اے مسلم کے سوچیں گے تو ہمارے سامنے پہلی چیز یہ ہوگی کہ اگر ایک امکان بند ہوا تو ہماری پہلی جو توجہ ہے وہ رب کی رحمت پہ جائے گی. بے شک. کیونکہ امکانات کس نے پیدا کرنے ہیں؟ رب نے. یا امکانات کس نے پیدا کیے ہوئے ہیں؟ اللہ نے. امکانات ہمارے سامنے کون لائے گا؟ ہمارا دماغ ان امکانات کی طرف کس کی توفیق سے جائے گا؟ اللہ پاک. تو ہم پہلے اپنی اس سوچ کے اعتبار سے چلیں گے. صحیح. تو لہٰذا پہلے اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ، اب اس کے بعد ہم اپنی عقل کا استعمال کریں گے اور ہمارے سامنے امکانات کی دنیا کھل کے سامنے آ جائے گی.
माशाअल्लाह, मायूसी का ये था इलाज। तो मायूसी से निकलना चाहते हैं तो अल्लाह की रहमत पर कामिल भरोसा रखें, रखना भी चाहिए। बहुत सारे मसाइल अल्हम्दुलिल्लाह सवजल हल हो जाते हैं। आइए नाज़रीन, बिला ताख़िर बढ़ते हैं इस्तिखारों के जवाबात की जानिब। जिन नाज़रीन ने इस्तिखारों के हवाले से कॉल्स की थी, जवाबात नोट कीजिएगा। ये हमारे इस्लामी भाई थे। ज़ोजा के हवाले से आपने कहा था, नजमा नाम बताया था कि जिस्म में दर्द रहता है। देखिए, इनका इस्तिखारा किया गया, बीमारी का ही इशारा आ रहा है। तो आप ज़ोजा को बताइएगा कि हर नमाज के बाद सूरतुल हश्र की ये आयत मुबारका, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, लौ अंज़लना हाज़ल कुरआन अला जबलिन लरअयतहु खाशिअन मुतसद्दिअन मिन खश्यतिल्लाह व तिलकल अम्सालु नज़रिबुहा लिन्नासि लअल्लहुम यतफक्करून। 7 टाइम, 7 मरतबा ये पढ़ लिया करें, जिस्मानी दर्द दूर हो जाएगा। ये हमारे एक मदनी मुन्ने थे, फैज़ान नाम आपने बताया था कि बहन के हवाले से इनके भी रिश्ते में रुकावटें हैं। एक और इस्लामी भाई थे, अपने बच्चों के हवाले से कहा था कि बेटियों में रिश्तों में रुकावटें हैं। तो देखें, रिश्तों में रुकावटें दूर होने के लिए नमाज फजर के बाद 60 मरतबा सूरह 3 कुरान पाक के 30वें पारे में है, वो 3 वज़ैतून, ये सूरह 60 मरतबा ये पढ़ लिया करें। इसका फ़ायदा ये होगा कि रिश्तों में अगर बंदिश भी हुई तो वो बंदिश इंशाअल्लाहुल करीम टूट जाएगी, रुकावटें दूर हो जाएंगी। ये एक और इस्लामी भाई थे, आपने बेटे का नाम बताया अब्दुल्ला बताया, 16 साल बच्चे की उम्र है, बहुत ज़्यादा बुखार रहता है, कमज़ोर भी है। आप एक काम कीजिएगा कि देखें, ऐसा बुखार की जो दवाओं से ना जाता हो, बुखार उतरने का नाम ही नहीं ले रहा हो, तो वालिदैन ये तावीज़ तैयार कर लें। एक सादे से कागज़ पर 3 बार आप लिखें, या गफूरू, या गफूरू, या गफूरू, 3 मरतबा आपने ये लिखना है। सादे से कागज़ पर लिखने के बाद आप इसका तावीज़ बनाएं, चमड़े में सिलवा कर, कपड़े में या रेगज़िन में सिलवा कर आप बच्चे के गले में डाल दें। आप देखें इंशाअल्लाह करीम बुखार उतर जाएगा। अच्छा, ये हमारे एक और इस्लामी भाई थे, स्टूडेंट थे, इन्होंने कहा था, अब्दुल्ला नाम बताया था, वालिदा का नाम फरसाना, कि मैंने इंटरव्यू दिया है, मुख्तलिफ़ कोर्सेज़ वगैरह दिए हैं और काफ़ी रुकावटें आ रही हैं, नज़र है क्या है। देखिए, इस्तिखारा किया गया, अल्लाह का शुक्र है, बेहतर का इशारा है, कोई नज़र वगैरह का मामला फ़िल वक्त नहीं है, कुदरती तौर पर रुकावटें हैं। तो ये रुकावटें दूर हो जाएं, इसके लिए आप 20 मरतबा या नाफ़िउ रोज़ाना पढ़ा करें। ये अच्छा, मैसेज कुछ शामिल करूँगा नाज़रीन आपके, फिर सिलसिला भी इख्तिताम की तरफ है। ये हमारे कुछ इस्लामी भाई थे, इन्होंने मैसेजेस किए हैं, मदनी चैनल के नाज़रीन के हैं। हाफ़िज़ा मजबूत करने का कोई वजीफ़ा बताएं। तो हर नमाज के बाद अपना सीधा हाथ सर पर रखकर 11 मरतबा या कविय्यु पढ़ लिया करें, हाफ़िज़ा मजबूत हो जाएगा। अच्छा, ये इन्होंने कहा है कि मेरे मामू के लिए कोई वजीफ़ा बता दें, वो हॉस्पिटल में दाखिल हैं, उनका जिगर बिल्कुल ख़त्म हो गया है, डॉक्टर ने जवाब दे दिया है, कोई वजीफ़ा बताएं। अल्लाह पाक आफ़ियत वाला मामला फ़रमाएं। घर में या सलामों का ख़त्म करवाएं, आप 1.25 लाख मरतबा या सलामों का ख़त्म करवाएं। इस तरह की जो बड़े अमराज होते हैं, ICU में अल्लाह न करे कोई मरीज़ पड़ा हो या वेंटिलेटर पर हो या डॉक्टर ने जवाब दे दिया हो, तो घर में 1.25 लाख मरतबा या सलामों का ख़त्म करवाएं। और फिर आप इसकी बरकतें देखिएगा, इंशाअल्लाहुल करीम मरीज़ के हक़ में भी बेहतर होगा, आफ़ियत और सलामती नसीब मिलेगी। और अल्लाह ने चाहा, अल्लाह के हुक्म से इंशाअल्लाह मरीज़ सेहत याब होकर घर भी वापस आ जाएंगे। तो घर में 1.25 लाख मरतबा या सलामों का ख़त्म करवाइएगा। दीगर हमारे मदनी चैनल के नाज़रीन भी पढ़वा सकते हैं इंशाअल्लाह करीम। इसकी बरकत यह है कि घर में सलामती नसीब होगी। इजाज़त दीजिए नाज़रीन, सिलसिले का वक्त इख्तिताम की जानिब है। अल्लाह पाक हम सब की आज की हाज़िरी को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। अल्लाह पाक प्यारे हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की दुखियारी उम्मत के तमाम दुख दर्द दूर करे, बीमारियों से, तंगदस्तियों से, घरेलू नाचाकियों से नजात बख्शे। या रहमर राहिमीन, परेशान हालों की परेशानियाँ दूर फरमा, कर्ज़दारों को बारे कर्ज़ से खुलासी अता फरमा, तंग दस्तों को फराख दस्ती अता फरमा, बे औलादों को नेक सारे आफियत के साथ औलाद अता फरमा। या रहमर राहिमीन, बेघरों को घर अता फरमा। या अल्लाह, जिनके अपने घर नहीं उन्हें अपने ज़ाती घर अता फरमा। या रहमर राहिमीन, तो ही मुसब्बिबुल अस्बाब है। या अल्लाह, तो ही गैब से अस्बाब पैदा फरमाने वाला है। या अल्लाह, तो ही शाफ़ीउल अमराज़ है। मौला, हमारे तमाम बीमारों को शिफा अता फरमा। जिनके वालिदैन बीमार हैं, जिनके बच्चे बीमार हैं, जो मुसलमान अस्पतालों में दाखिल हैं, जो घरों में बीमार हैं, या अल्लाह पाक, तो ही शाफ़ीउल अमराज़ है। हमारे तमाम बीमारों को शिफा अता फरमा। हमारे वो मदनी चैनल के नाज़रीन जिन्होंने कॉल्स की, मैसेजेस किए,
اپنی بیماریوں کا بتایا، پریشانیوں کا، تکلیفوں کا بتایا۔ یا اللہ پاک سب کی بیماریاں، پریشانیاں، آزمائشیں، تکالیف، دکھ، درد، غم، رنج سب دور فرما دے، سب پر اپنا رحم و کرم فرما دے، کرم فرما دے، فضل فرما، بس عافیت اور سلامتی نصیب فرما۔ کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے، کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی۔ آمین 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 بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ مشکلوں میں